बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 3 अगस्त 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जमे से किया जाता है। सूरह कहफ की आयत 38 में इरशाद बारी ताला है, लेकिन मैं तो अकीदा रखता हूँ कि वही अल्लाह मेरा परवरदिगार है, मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक ना करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शिर्क जैसे एक बड़े गुनाह कबीरा से बचने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन की जानिब से ऐसे तमाम मुसाफिर, चाहे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की अफराद, किसी ऐसे मुल्क से होते हुए आएंगे जहां पर सऊदी हुकूमत ने पाबंदी लगा रखी है और वो सऊदी अरब आने के बाद इस बारे में कोई मालूमात नहीं देंगे, यानी छुपाने की कोशिश करेंगे, तो इन्हें 5 लाख रियाल जुर्माना किया जाएगा। दोस्तों, कल भी इब्तदाई मालूमात इस बारे में जो आई थी वो आप तमाम भाइयों से शेयर की गई थी, क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद सऊदी अरब में जो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स अभी बंद हैं, इंडियन भाई या पाकिस्तानी, श्रीलंकन, बांग्लादेशी अफराद किसी और मुल्क से अगर आप होते हुए आएँ तो याद रखें तमाम सबूत आपके पास होने चाहिए। सऊदी अरब के इदारे ने अगर आपके बारे में तहकीकात की और किसी शख्स ने गलत फहमी की बिना पर या जानबूझकर कोई मालूमात छुपाई तो उसे 5 लाख रियाल जुर्माना होने के बाद सज़ा भी होगी और सऊदी अरब से फ़ौरन डिपोर्ट भी किया जाएगा। ऐसे शख्स का दाखिला सऊदी अरब में फिर हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। लिहाजा बहुत एहतियात बरतें, अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स को लीगल लेवल पर सऊदी अरब की सिक्योरिटी इदारों को पेश करें जब वो उसकी डिमांड करते हैं। सऊदी वज़ारत ट्रांसपोर्ट और महकमा ट्रैफिक ने रियाद और सऊदी अरब के दीगर इलाकों में भरपूर कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। ऐसी तमाम गाड़ियों की सख्त चेकिंग शुरू हो गई है जिनके पास कागजात मुकम्मल नहीं, ओवरलोडेड हैं, या ऐसी गाड़ियाँ जिनके मुख्तलिफ़ किस्म के शेड बनाकर उन्होंने गाड़ी की शक्ल सूरत तब्दील कर दी है, या ऐसे गाड़ियाँ जिनके फ़हस नहीं हुए और ड्राइविंग लाइसेंस भी ड्राइवर्स के पास एक्सपायर हैं, इनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। सऊदी महकमा ट्रैफिक और महकमा मरूर ने तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद से कहा कि कवानीन का एहतराम ना करने वाले अफराद को जुर्माने किए जाएंगे। ऐसी गाड़ियां जो कि इंश्योरेंस अपनी नहीं करवाती, इनके खिलाफ भी कार्रवाई जारी है। तमाम गैर मुल्की अफराद बहुत एहतियात बरतें, अपनी गाड़ियों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसे मुकम्मल तौर पर पूरा रखें, क्योंकि जुर्माने उन फ़ीसों से कहीं ज़्यादा होते हैं जो कि इन डॉक्यूमेंट्स को बनाने पर लगते हैं। सऊदी वज़ारत सेहत की जानिब से तमाम तलबा से कह दिया गया है कि वो 8 अगस्त से पहले कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक लाजमी हासिल कर लें, ताकि दूसरी खुराक नया तालीमी साल शुरू होने से कबल ली जा सके। सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए अबलाग के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बयान में कहा है कि ये कार्रवाई सऊदी माशरे को नए कोरोना वायरस के मसाइल से बचाने और वबा को रोकने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद जो अपनी फैमिलीज़ के साथ सऊदी अरब में मुकीम हैं, सऊदी वज़ारत सेहत के इन अहम तरीन हदायत पर मुकम्मल तौर पर अमल करें। सऊदी वज़ारत सेहत के ताज़ा तरीन बयान के मुताबिक तमाम गैर मुल्की अफराद फौरी तौर पर अपनी फैमिली की वैक्सीन के बारे में इक़दामात करें। इन दिनों ममलिकत के तमाम सेंटर्स में वैक्सीन की सहूलत मुहैया है और ये पेशगी तारीख हासिल करके लगवाई जा सकती है। सेहती ऐप्स या तवक्कलना एप्लीकेशन के ज़रिए लाजमी तौर पर आप ये पेशगी इजाज़त ले सकते हैं। सेहती ऐप्स में जो बाकायदा बार कोड आता है उसकी बुनियाद पर ही किसी भी सेंटर में किसी भी शख्स को वैक्सीन लगवाई जाती है।
سعودی وزارت صحت نے تمام افراد کو مشورہ دیا ہے کہ کسی بھی وقت 937 جو وزارت صحت کا ہیلپنگ نمبر ہے، ویکسین کے حوالے سے معلومات جو آپ کو ریکوائرڈ ہوں، درکار ہوں، وہ آپ لے سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، وزارت تعلیم نے اتوار 1 اگست کو کہا تھا کہ نئے تعلیمی سال کی آمد پر مڈل اور ثانوی اسکولز باقاعدہ کھول دیے جائیں گے، جہاں صرف ان طلبہ، اساتذہ اور ملازمین کو جانے کی اجازت ہوگی جو کووڈ-19 ویکسین کی دونوں خوراکیں جو کہ سعودی عرب میں باقاعدہ رجسٹرڈ ہیں وہ حاصل کر لیں گے۔ اس کے بغیر کوئی بھی شخص اسکولز، یونیورسٹیز یا دیگر تعلیمی اداروں سے متعلقہ اداروں میں نہیں جا سکتا ہے۔ مکہ المکرمہ پولیس نے غیر قانونی غیر ملکی افراد کو ٹرانسپورٹیشن کی سہولت فراہم کرنے پر 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ سے پولیس کی ترجمان نے بتایا کہ مشترکہ سیکیورٹی آپریشن کے تحت اقامہ، ملازمت اور سرحدی امن و امان کے قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں بتایا گیا ہے کہ 3 غیر ملکی افراد جو غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم تھے اور سرحد عبور کر کے آئے تھے، انہیں غیر ملکی شخص نے باقاعدہ ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی۔ چاروں کا تعلق سوڈان سے ہے اور عمر کے لحاظ سے وہ 30 سے 40 سال کے ہیں۔ مملکت میں مقیم سوڈانی نے ٹرک کے ذریعے غیر قانونی افراد کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی تھی۔ پولیس نے 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے اور ایسے افراد جو غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں، چاہے وہ سرحد عبور کر کے آئے ہوں یا ان کے اقامے ختم ہو گئے ہوں یا اپنے اقامے کے پروفیشن یعنی معینے سے ہٹ کے کوئی دوسرا کام کرتے ہوں، ان تمام افراد کے خلاف سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے بھرپور آپریشن کر رہے ہیں۔ تمام غیر ملکی افراد بہت احتیاط برتیں کیونکہ اس گرفتاری کے بعد سعودی عرب سے ہمیشہ کے لیے سزا اور جرمانہ مکمل ہونے کے بعد ڈیپورٹ کیا جاتا ہے۔ کسی دوسرے ویزے پر سعودی عرب میں داخلہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب میں کچھ ایسی گاڑیاں بھی روڈ پر کھڑی ہوئی نظر آتی ہیں جن کے پورے ٹائر ہی چوری کر لیے جاتے ہیں۔ اس بارے میں سیکیورٹی اداروں کو ایک گروہ کی تلاش تھی جنہیں باقاعدہ مکمل منصوبہ بندی کے تحت گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مکہ المکرمہ پولیس نے بتایا کہ گاڑیوں کے ٹائر اور پرزے چوری کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کیا جن کا تعلق سعودی عرب اور دوسرے کا یمن سے ہے۔ پولیس ترجمان نے کہا کہ ملزمان نے 11 وارداتیں کیں اور گھروں کے باہر کھڑی ہوئی گاڑیوں کے ٹائر، پرزے اور دیگر اہم چیزیں نکال کر یہ مارکیٹ میں بیچ دیتے تھے۔ ان گاڑیوں کی جو انہوں نے پرزے نکالے مالیت 60,000 ریال سے زیادہ کی بنتی ہے۔ دونوں افراد کو گرفتار کیا گیا۔ سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں بھی کچھ اس طرح کی پچھلے دنوں کارروائیاں ہوئیں، تمام لوگ گرفتار ہو چکے ہیں۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں اگر کوئی بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو گاڑیوں کی مکمل انشورنس ہوتی ہے۔ سیکیورٹی ادارے تمام افراد کو مکمل یقین دہانی کراتے ہیں کہ جو بھی معلومات ان کے پاس ہوں ہم سے شیئر کی جائیں تاکہ ایسے افراد جو قانون شکنی کرتے ہیں انہیں گرفتار کیا جا سکے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ ایسٹرن کے علاقے جو دمام سے ملحقہ علاقے ہیں سعودی عرب کے انتہائی گرم علاقوں میں شمار ہو رہے ہیں۔ دمام میں دنیا کا سب سے زیادہ ٹیمپریچر ریکارڈ پر آیا ہے جو کہ 50.5 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ سعودی عرب کے گرم ترین علاقوں کے ساتھ ساتھ دنیا کے گرم ترین علاقوں میں ان جگہوں کا شمار ہونے لگا ہے۔ سعودی عرب کے 6 شہر دنیا کے گرم ترین شہروں کے طور پر ریکارڈ پر آئے۔ اتوار کو الشرقیہ ریجن کا سعودی عرب کا شہر دمام کے گرم ترین علاقوں میں شمار ہوا۔ اس طرح سے الحصہ، حفر الباطن، رفح اور شورا بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ اگلے چند روز تک یہ گرمی برقرار رہے گی۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ ابہا، جازان ان علاقوں میں بارشوں کا امکان ہے جبکہ ایسٹرن ریجن میں شدید گرمی رہے گی۔